अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तामील इरशाद के साथ हम हाजिर हैं। मैं शाकिर भट्ट। आज हम बात करने जा रहे हैं अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस के वाइस प्रेसिडेंट मुजफ्फर अहमद शाह साहब के साथ, जो अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस के वाइस प्रेसिडेंट होने के साथ साथ गुफ्कार अलायंस जम्मू कश्मीर के अहम रुकन माने जाते हैं। हम इनका तामीली इरशाद के साथ बात करने के लिए हम अव्वलन इनका शुक्रिया अदा करते हैं। शुक्रिया शाकिर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। हम बात करेंगे कश्मीरी सियासतदानों के हिंदुस्तान के साथ रिश्ते पे। हम बात करेंगे आर्टिकल 370 35A की मनसूखी की, और भी 2-3 मुद्दों पे बात करेंगे। मुजफ्फर अहमद शाह साहब, आपका खैर मकदम है। थैंक यू, शुक्रिया। मुजफ्फर अहमद शाह साहब, पहले हम आपसे ये सवाल करना चाहते हैं, चाहे मरहूम शेख मोहम्मद अब्दुल्ला साहब हो, चाहे मरहूम गुलाम अहमद शाह साहब हो, मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब हो, मुजफ्फर अहमद शाह साहब हो, उमर अब्दुल्ला साहब हो, या महबूबा मुफ्ती जी हो, हम ये जानना चाहते हैं, आपने हर वक्त पे मुश्किल हालात में तिरंगा लहराया, आपने तिरंगा आबाद रखा हिंदुस्तान का। हम ये जानना चाहते हैं, आपको वापसी में मिला क्या? ये पहला सवाल है। बहुत ही जबरदस्त सवाल किया आपने। पहले मैं एक बात बताऊं आपको कि तिरंगा यहाँ पर जो आया है, तिरंगा महाराजा के टाइम से, महाराजा के जब उन्होंने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन किया, तो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन माने इल्हाक के साथ साथ तिरंगा यहाँ पर, वो यहाँ पर लाया नहीं गया। उस वक्त का माहौल वही था, क्योंकि एक्सेशन हुआ था, और वो तिरंगा यहाँ पर आया, और आज तक तिरंगा यहाँ पर है। अब आप बोलते हैं कि उसको आपने हाथ में उठाया, चलाया, ये आपके कहने का ढंग है, मगर बेसिकली बात ये है, ये नेशनल फ्लैग है, मगर उस फ्लैग के साथ साथ जम्मू कश्मीर का फ्लैग भी यहाँ पर अब तो वो रहा नहीं, वो अलग बात है। वो क्योंकि जबरदस्ती छीन लिया गया, अनकॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से छीन लिया गया, इलॉजिकल तरीके से छीन लिया गया, इलीगल तरीके से छीन लिया गया, पार्लियामेंट में जोर जबरदस्ती से छीन लिया गया, और कॉन्स्टिट्यूशन को तार तार करके छीन लिया गया। सो जब यहाँ पे राष्ट्रीय झंडा यहाँ पे आया, जब एक्सेशन हुआ, और उसके बाद एक्सेशन के साथ साथ 3 चीज हुई। एक तो आपका कॉन्स्टिट्यूशन था, आपका नेशनल फ्लैग, हमारा अपना फ्लैग, जो ये फ्लैग यहाँ के हमारे मजदूर के खून से रंगा हुआ है, और ये जो इसमें प्लाव है, जिसको हम अलबानी कहते हैं कश्मीरी में, ये एक मजदूर की निशानी है। बेशक। और ये 3 लाइनें हमारी जम्मू कश्मीर और लद्दाख। माने इसमें हिंदू भी है, मुसलमान भी है, सिख है, ईसाई है, बौद्ध है, कश्मीरी पंडित है, हर कोई। सो ये दोनों फ्लैग्स जो हैं, इन दोनों फ्लैग्स की अपनी अपनी एक वहदत है, एक हिस्ट्री है दोनों फ्लैग्स के पीछे। हिंदुस्तान के फ्लैग की भी एक हिस्ट्री है, और जम्मू कश्मीर की इस फ्लैग की एक हिस्ट्री। हम जानना ये चाहते हैं, आर्टिकल 370 की मनसूखी के बाद, 35A की मनसूखी के बाद, हम जानना चाहते हैं आप कहाँ पे है अभी? वो नजरिया बदल तो नहीं गया? वहां से तो नजरिया बदल गया। अगर हम हिंदुस्तान की बात करें, पार्लियामेंट की बात करें, हमसे पहले मैं आपको एक बात बताऊं, आप कहिए हिंदुस्तान का नजरिया नहीं बदला। हिंदुस्तान आरएसएस नहीं है, हिंदुस्तान बीजेपी नहीं है। यहाँ की जो 5 अगस्त का जो ये खेल खेला गया, वो हिंदुस्तान ने नहीं खेला, वो बीजेपी ने खेला और आरएसएस ने खेला। और उनकी हमारे साथ दुश्मनी 1947 की थी। ये वही लोग हैं जिन्होंने जम्मू में 4 लाख मुसलमानों को कत्लेआम किया। उस वक्त उनको जम्मू महासभा, हिंदू महासभा कहते थे। हिंदू महासभा के बाद जनसंघ बनी, जनसंघ की फिर तब्दील हुई बीजेपी में। और आरएस जो बीजेपी है, वो आरएसएस की एक पॉलिटिकल शाख है और कुछ नहीं। और हमारी जो लड़ाई है हिंदुस्तान के साथ नहीं है, दैट इज विद बीजेपी एंड आरएसएस। और जो 370 उन्होंने जोर जबरदस्ती लिया है, जैसे उन्होंने जोर जबरदस्ती लिया हो, उसी तरह जम्मू कश्मीर और लद्दाख का बाशिंदा उसको वापस जोर जबरदस्ती ले लेगा, ये पक्की बात है।
ہم اس کی امید کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ایسا ہی ہو. ہمارا سوال, کیونکہ یہ قانونی ایک چیز لی گئی, آپ نے ہم سے غیر قانونی کام کیا ہے. بی جے پی کی سرکار نے, آر ایس ایس نے ایک غیر قانونی کام کیا ہے. غیر قانونی کام وہ چھپتا نہیں ہے, کسی نہ کسی دن آپ کو اس کی سزا ملے گی اور مل کے رہے گی. شاہ صاحب ہم سے یہ جاننا چاہتے ہیں, ابھی سب جانتے ہیں کہ یہ آرٹیکل 35 سے آرٹیکل 370 کا مدعا تو سپریم کورٹ میں چل رہا ہے. ہمیں بتائیے ابھی تک اس کا ہوا کیا؟ دیکھیے, اس کی سنوائی ابھی اس کا ڈیٹ فکس نہیں ہوا ہے, اس میں ڈیلے ہو رہے ہیں بہت, اور کچھ نہیں ہو رہا. کنٹینیوسلی کوشش کر رہی ہے مرکزی سرکار اس کو جتنا بھی ڈیلے کروا پائے اتنا ڈیلے کرے گی, مگر وہ کسی حد تک کر سکتے ہیں, اس کے بعد نہیں. اور جب یہ معاملہ, کیونکہ اس وقت یہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کے سامنے ہے, یہ 5 بینچ پہ لگے گا یا 7 بینچ پہ لگے گا, مجھے اس کا علم نہیں ہے کیا ہوگا, مگر ہے کانسٹیٹیوشنل بینچ کے سامنے ہے. اور جب اس کے سامنے یہ کیس آئے گا, وہاں پر ہمارا جو جموں کشمیر کا جو رشتہ ہندوستان کے ساتھ جڑا ہے کانسٹیٹیوشن کے تھرو, آپ کی کانسٹیٹیوشن اسمبلی یعنی آئین ساز اسمبلی جس کو کہتے ہیں, اس ٹائم میں 1948 میں اس وقت 2 ہی قانون ساز اسمبلی تھی, ہندوستان کی قانون ساز اسمبلی اور جموں کشمیر کی قانون ساز اسمبلی. اور لیگل یہ باڈیز ہیں, ان لیگل باڈیز میں یہ طے پایا کہ کشمیر کا رشتہ ہندوستان کے ساتھ کیسا ہوگا, جس میں سے 370 نکلے. 370 کانسٹیٹیوشن کا ایک اہم انگ ہے, اس کو آپ اس میں سے توڑ نہیں سکتے. تو جب بھی یہ کیس آپ کے اس میں لگے گا, اور اگر ہم متحدہ رہے سارے لوگ, جس طرح سے آج آوازیں جموں سے بھی اٹھ رہی ہیں اور لداخ سے بھی اٹھ رہی ہیں, کرگل سے اٹھ رہی ہیں, ہم یہ کیس زبردست طریقے سے جیتیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ایسا ہی ہو. جو ہم یہ لوگوں کا سوال ہے, کیونکہ 2-3 دن پہلے لوگوں کے ساتھ بات ہوتی رہتی ہے, ایک سوال یہ آیا کہ جو یہ گپکار الائنس بنی, یہ کتنی منظم ہوگی, یہ کتنی فعال ہوگی. کیونکہ اگر دیکھا جائے جو کشمیری سیاستدان ہیں, جو کشمیر میں جو چاہے پی ڈی پی سے تھے, چاہے نیشنل کانفرنس سے تھے, آج پھر پارٹیوں میں گئے, باتیں گپکار الائنس پہ اٹھ رہی ہے. چونکہ کل ہی کی ہم بات کریں, الطاف بخاری نے ایک بیان آیا ہے, میں پڑھ رہا تھا, اگر انہوں نے 300 گپکار الائنس والوں کے لیے وہ آیا تھا کہ اگر انہوں نے 370 واپس نہیں لایا, ہم ان کے گھروں کے سامنے دھرنا دیں گے. اس بات پہ آپ کو کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جب گپکار الائنس بنی تھی تب سے آج تک لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ چلے گی نہیں, یہ فیل ہو جائے گی, مگر گپکار الائنس نے آپ کو الیکشن بھی جتوا کے دیا. اور حالانکہ ہم نے 138 یا 140 سیٹیں جیتی ہیں, اور اگر وہ 30, 35 یا 40 سیٹوں پر یہ کینڈیڈیٹس کا معاملہ نہیں ہوتا, ڈمی کینڈیڈیٹس کھڑے نہیں ہوتے ڈفرنٹ پارٹیز کے, جس میں سے نقصان نیشنل کانفرنس کو بھی ہوا, پی ڈی پی کو بھی ہوا, یا اس کی سجاد لون کی جماعت کو ہوا, اے این سی کو 3 سیٹ کا خود نقصان ہوا. اگر وہ نہیں ہوا ہوتا ہاں تو گپکار الائنس کم از کم 180 to 190 سیٹ لے کے آئی ہوتی. نا ابھی بھی کوشش ہے زبردست طریقے سے مرکزی سرکار کی طرف سے, ایجنٹس کی طرف سے, ڈفرنٹ لوگوں کو کھڑا کرنے کا. جس آدمی کی آپ نے بات کی ابھی, ہاں, ان کا وہ ابھی سیاست میں کل کا بچہ ہے. آپ سن لیجیے میری بات, میں کیا بولنا چاہ رہا ہوں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جائیں گے جی ان کے ادھر دروازے پہ رہیں گے. بھائی آئیے نا, میرے دروازے پہ کیوں آتے ہو, چلو ہمارے ساتھ کھڑا ہو جاؤ سپریم کورٹ میں. ہمت ہے؟ جھوٹ پہ مبنی ہے تمہاری سیاست. بولتے ہم جی دروازے پہ آئیں گے بولنے. اور کیسز سب جوڈیس ان دا سپریم کورٹ آف انڈیا. سپریم کورٹ میں اگر ہم سب کھڑے ہو جائیں, میں وعدہ کرتا ہوں آپ کو 370 بڑی شان بان کے ساتھ واپس آئے گا. مگر یہی لوگ ہیں جو اس کو کمزور کر رہے ہیں. اور یہ کس منہ سے بول رہے ہیں یہ بات؟ ذرا ان کو اپنے شو میں لائیے نا میرے سامنے, ان کا کچا پچا برابر وہی ہم کر دیں گے انشاءاللہ. یہ بکے ہوئے لوگ ہیں اس میں آر ایس ایس اور بی جے پی کے سامنے. میں آپ کے شو میں آپ کی وساطت, آپ کی کیمرے کی وساطت سے کہہ رہا ہوں, انشاءاللہ ہم پوری کوشش کریں گے کہ ہم وہ ماحول بنائیں جہاں پہ سارے. میں آپ کو آپ کے شو کے تھرو میں ان کو دعوت دیتا ہوں کہ چلو لال چوک میں بیٹھتے ہیں, بات کرو ہمارے ساتھ 370 پر. اور تم کس طرح بکے ہو اس وقت بی جے پی اور آر ایس ایس کے سامنے میں, کشمیریوں کے ساتھ کھڑے نہیں ہو تم. اور بولتا ہے ہم ادھر آئیں گے, بولا آؤ چلو ہم ٹھہر رہے ہیں اس کے لیے, کب آئے گا ادھر. اب مظفر صاحب سوال یہ بھی ہے کہ یہ اگر الطاف بخاری کی بات ہم کریں, وہ الائنس کا حصہ تو نہیں ہے. اگر ہم یہاں سے وہ الائنس کا حصہ بھی نہیں ہے, اور وہ سپریم کورٹ میں ہمارے ساتھ کھڑے نہیں ہیں. وہ بی جے پی ہے یہاں پر,
अपनी पार्टी इज बीजेपी इन जम्मू एंड कश्मीर. अब हम अगर दूसरी तरफ से देखें, इमरान रजा अंसारी है या उसके साथ साथ जितने भी है, उन्होंने भी कल एक बयान दिया था कि ये जो गुपकार अलायंस है, इन्होंने प्रॉक्सी कैंडिडेट्स खड़ा किए थे. देखिए, ये हमें भी पता है, पूरी अलायंस की लीडरशिप को पता है, और उनकी जो जमात है, उनके वहां पे एपेक कमेटी के मेंबर हैं सजाद लोन साहब, उनको भी खबर है कि ये चीजें हुई. इन चीजों के लिए हमारे पास बाकायदा तौर एक फोरम है, एपेक्स कमेटी की एक जो हमारी कमेटी वो बैठती है, इन चीजों पर बातचीत होगी कि भाई कहां कहां पर क्या हुआ. हमने तो कहा कि भाई जिस पार्टी ने भी जहां पर भी ये गलत किया है उसके खिलाफ एक्शन लेना चाहिए, और मैं उस पर बजिद हूं कि लेना चाहिए, नहीं तो हम 40-45 सीट एडिशनल जीत जाते. शाह साहब, ये भी एक अहम सवाल है आपसे, क्योंकि आप सियासत में पिछले दहाइयों से रहे हैं. ये महीनों की बात, सालों की बात नहीं, ये दहाइयों की बात है. हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि कश्मीर को, कश्मीरियों को और कश्मीरी सियासतदानों को आप इनका मुस्तकबिल कैसा देख रहे हैं? मतलब वो एक किस्म का वो जैसे वो प्रिडिक्ट करते हैं, आप क्या उस बारे में बताएं? वही लोग आगे बढ़ेंगे और कुछ कश्मीर के लिए करेंगे जो अपने आप को बेचेंगे नहीं, पैसे के लिए, पोजीशन के लिए, मंत्री बनने के लिए, संतरी बनने के लिए, जंतरी बनने के लिए. जो कश्मीर के लिए काम करेगा, यहाँ के कॉज के लिए काम करेगा, कश्मीर के बच्चों के लिए काम करेगा, वही आगे बढ़ेगा. और मैं उम्मीद रखता हूं कि जो एक नौजवान पोत सामने आ रही है, उनमें ये सब चीजें नहीं है, उनमें ये करप्शन का मामला नहीं है. नौजवान शाह साहब, आपने यहाँ पे नौजवानों की बात की, आपसे पूछना ये चाहते हैं कि ये जो अलायंस बनी, इसके साथ नौजवान होने चाहिए थे. बिल्कुल, क्योंकि नौजवानों को कहा ये कौमों का मुस्तकबिल होती बिल्कुल है, होने चाहिए या ना होने आप चाहिए. देखिए, मैक्सिमम जो आपके इलेक्ट होके आए हैं, मुझे लग रहा है 60% से ऊपर नौजवान है, सब यंगस्टर्स. इसके साथ साथ हम बात करेंगे जो पिछले हफ्ते लावेपोरा में 3 मासूमों की जान गई. कश्मीर के हर घर से, हर कोने से, चारों अतराफ से आवाज आ रही है कि मासूम थे, मासूम थे, मासूम थे. अब हम एक बात यहाँ पे बताना चाहते हैं कि अभी यहाँ पे एलजी साहब रूल कर रहे हैं, उनका चल रहा है. इससे पहले अगर देखा जाए पीडीपी का था, उनके साथ बीजेपी की अलायंस थी. उससे पहले अगर देखा जाए पीडीपी की थी, पीडीपी से पहले नेशनल कॉन्फ्रेंस की थी. ये इससे पहले चला आता ये इससे पहले भी आता है. क्योंकि अगर हम पीछे जाए, यहाँ पे फेक एनकाउंटर्स सिंस 2010 से ज्यादा हुए. इस बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? देखिए, अभी जो वाक़ा हुआ, इसमें अमीशपुरा का केस सामने आया है. तो हाँ जी, और अमीशपुरा में ये पता किया गया कि ये 20 लाख के लिए इन्होंने ये सब ड्रामा रचाया. आर्मी ने और उसके साथ कुछ लोकल्स भी मिले, तो उसका एक कार्रवाई हुई है. और हमें पूरी उम्मीद है कि ये जो एचएमटी का जो वाक़ा है, ये भी फेक एनकाउंटर है. और मैंने बार पब्लिकली बताया है कि जब तक ये इसकी तहकीकात होती है, और हमने लेफ्टिनेंट गवर्नर से कहा है कि जिस तरह से आपने जबरदस्त कार्रवाई अमीशपुरा में कराई है, वो कार्रवाई यहां भी हो. मगर तब तक बराह करम इनकी जो लाशें हैं, डेड बॉडीज हैं, इनको अपने वालिदीन के सुपुर्द कर दीजिए, सो दैट वो अपने मकबरों में उनको सुपुर्द खान किया जाए. अब यहाँ पे मैं जो आपने सवाल किया कि फेक एनकाउंटर्स वगैरह ये क्यों होता है, इसके पीछे एक ही चीज है, आर्म फोर्सेस स्पेशल पावर्स एक्ट. हमारा मानना आज भी यही है. मेरा मानना जो आप बात की 2010 की, तब से मैं ये कह रहा हूं, चाहे उस वक्त नेशनल कॉन्फ्रेंस की गवर्नमेंट थी, चाहे पीडीपी वाला था, चाहे कांग्रेस वाले थे, कोई भी थे, मैं उनसे बार बार ये अपने पार्टी की तरफ से आवाज उठाता था कि आर्म फोर्सेस स्पेशल पावर्स एक्ट का यहां पे कोई काम नहीं. ये सब हमारी जो ये मुसीबत की जड़ है, आर्म फोर्सेस स्पेशल पावर्स एक्ट. 200 मिलिटेंट्स के लिए हमारे पास 7 लाख या 8 लाख की पैरामिलिट्री फोर्सेस वगैरह रखने का क्या मकसद है? पुलिस के हवाले कर दीजिए, रिवैम्प कर दीजिए जम्मू कश्मीर पुलिस को. जम्मू कश्मीर पुलिस भी बदकिस्मती से बहुत ट्रिगर हैप्पी हो गई है. वो लिहाज, आंखों का लिहाज वो चला गया है. नहीं तो जम्मू कश्मीर पुलिस और यहाँ के लोग खुद संभालेंगे अपने कश्मीर को. कोई जरूरत नहीं है यहां पर ये आर्म फोर्सेस स्पेशल पावर एक्ट रखने के लिए.
کیونکہ آپ یہاں پہ پچھلے کچھ دہائیوں سے اسمبلی انتخابات ہوتے تھے، آپ ان میں حصہ نہیں لیتے تھے. لیا میں نے ایک بار لیا میں نے، اس میں بھی جو کچھ ہوا وہ چھوڑیے، وہ بہت پرانی بات ہے. اگر آپ اقتدار میں آئے ہوتے ہم کیا امید کرتے؟ آرمڈ فورسز اسپیشل پاورز ایکٹ کو میں جوتے کی ایک ٹھوک سے باہر پھینک دوں گا. ہمارے سامنے آرمڈ فورس اسپیشل پاورز ایکٹ نہیں چلے گا، نہیں رہ سکتا وہ. ختم بات، سمپل. جو یہاں پہ سیاسی قائدین بند تھے، آدھے اپنے گھروں میں تھے، آدھے ڈیٹینشن سینٹرز میں تھے، لیکن سارے میں بھی بند تھا 8 مہینے، سارے باہر آئے. لیکن ابھی بھی اگر ہم بات کریں گے انجینئر رشید کی، وہ ابھی بھی بند ہے. ہم انجینئر رشید کے بارے میں بار بار بات کرتے ہیں. اگر ہم بات کریں گے وحید پارا کی تو وہ پرسوں رہا ہوئے، لیکن پھر سی آئی کے جموں نے ان کو گرفتار کیا. اس بارے میں آپ کیا؟ کیونکہ یہاں پہ خالی سیاسی قائدین بند نہیں ہے، یہاں پہ نوجوان بھی بند. دیکھیے نوجوان بند ہیں، قائدین بند ہیں بھائی، جن کے خلاف آپ کے پاس ٹھوس ثبوت ہے. اگر انہوں نے کچھ اینٹی نیشنل کام کیا ہے، کچھ غلط کام کیا ہے، کرپشن میں پھنسا ہوا ہے، اس نے منی لانڈرنگ کی ہے، بھائی بتا، ہاں بھائی یہ ہے آپ کا، میں کچھ نہیں کر سکتا ہوں اس کو. مگر خام آپ لوگوں کو بند رکھیں گے، بیل ہو جائے گی، آپ دوسرے دروازے پکڑیں گے، پی اے سے ختم ہوگا دوبارہ لگائیں گے. یہ چیز نہیں ہے، ڈیموکریسی اس کا نام نہیں. یہاں کی بدقسمتی سے جموں کشمیر میں ڈیموکریسی، ہندوستان کی ڈیموکریسی یہاں پر ختم ہو جاتی ہے لکھن پور. یہاں کوئی ڈیموکریسی، یہ چیز مرکزی سرکار کو دیکھنی پڑے گی کہ یہ چلے گا نہیں آئندہ کے لیے. آخری سوال شاہ صاحب آپ سے، پھر ہم بات کریں گے آرٹیکل 370 کی، آرٹیکل 35A کی. سوال ہمارا یہ ہے، اللہ نہ کرے شنوائی نہ ہوئی، کیا آپ کا روڈ میپ رہے گا؟ اس پر بھیم سنگھ نے بہت بڑھیا کہا ہے. وہ بھی یہاں کے بہت ہی وریشٹ ایک سینئر لیڈر ہے، اور سپریم کورٹ کے ایک مانے ہوئے ایڈوکیٹ ہے، اور بہت ہی سینئر ایڈوکیٹ ہے. انہوں نے اس چیز کا جواب دیا ہے کہ اگر سپریم کورٹ نے ہماری یہ بات نہیں مانی، انفارچونیٹ اگر کوئی ڈیسیجن آیا، تو میرے پاس قانونی جوازیت ہے، جو قانون مجھے بولتا ہے، کانسٹیٹیوشن مجھے بولتا ہے، میں اس معاملے کو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہیگ میں لے جاؤں گا. انہوں نے آلریڈی راستہ بتا کے رکھا، اور وہ شاید جا بھی رہے. تو لیٹ اس ہوپ کہ گڈ سینس پریویلز اور جسٹس ہم کو ملے گی فرام دا آنریبل سپریم کورٹ آف انڈیا. ایک سوال میرے ذہن میں آیا، جو اسمبلی انتخابات اب انشاءاللہ آنے والے ہیں، کیونکہ امید یہی کریں گے یہاں پہ اپنی حکومت بنے، اس میں انتخابات لیں گے آپ؟ اس میں آپ ان انتخابات میں آپ حصہ لیں گے؟ دیکھیے میں پی ایچ ڈی کا ممبر ہوں اور اپیکس کمیٹی کا ممبر ہوں. اس چیز کا جواب جب ہم بیٹھیں گے، اس پر بات کریں گے، اس وقت کی کارروائی کیا ہوگی، اس وقت کا سمے کیا ہوگا، کیا مشکلات ہوں گے، خدشات ہوں گے، وہ تب ہم جواب دیں گے. ابھی وہ جواب دینا میرے لیے ٹھیک نہیں رہے گا، کیونکہ میں ایک ڈسپلن کے تحت رہتا ہوں. اور وہ پی ایچ ڈی کا جب اپیکس کمیٹی بیٹھے گی، اس بات پر غور کرے گی، جب ہوگا اس کا کیا فیصلہ ہوگا، وہ ایک جوائنٹ فیصلہ ہمارا ہوگا. جو جوائنٹ فیصلہ ہوگا میں اس کے ساتھ چلوں گا. تو یہ تھے عوامی نیشنل کانفرنس کے وائس پریزیڈنٹ مظفر احمد شاہ صاحب، گپکار الائنس کے یہ ممبر بھی ہے. ہم امید کرتے ہیں جو آرٹیکل 35A، آرٹیکل 370 کے بارے میں یہ اپنا موقف رکھتے ہیں، وہ ہو جو کشمیریوں کے لیے ٹھیک ہو، جموں کشمیر لداخ کے لیے ٹھیک ہو. اللہ کرے یہ ملک پھر ایک ہو جائے، جموں کشمیر لداخ یہ پھولے پھلے ویسے ہی جیسے یہ اس سے پہلے تھا. السلام علیکم. شکریہ.